आप सामने लाना। 14 अक्टूबर को क्या आपने एक मीटिंग बनाई है? जी इंशाल्लाह 14 अक्टूबर को हम हाजी इरशाद चौधरी साहब जो कि हमारे मरकज़ी सदर हैं हक्का के और मरकज़ी एडिशनल जनरल सेक्रेटरी सरदार मोहम्मद हनीफ साहब, उनकी कॉल पे हम लब्बैक कहते हैं और रावलपिंडी के तमाम कॉलेज से, पूरे डिवीज़न के कॉलेज से इंशाल्लाह ताला हम काफ़िलों की सूरत में और उसके अलावा बाकी तमाम डिपार्टमेंट जो हैं जहाँ पे आपका के यूनिट्स हमारे मौजूद हैं, वहाँ से हम इंशाल्लाह 14 अक्टूबर को काफ़िलों की सूरत में, रैलियों की सूरत में हम इस्लामाबाद पहुँचेंगे, अपना एहतजाज भी रिकॉर्ड करवाएंगे और हमें वहाँ पे धरना देना पड़ा तो हम धरना भी देंगे। हम हुकूमत को ये बावर करा देना चाहते हैं कि ये नौबत जो है हुकूमत की इन मुलाजमीन कुछ पॉलिसियों की वजह से आई है कि हमें सड़कों पे निकलना पड़ता है। हम बिल्कुल भी, हमारी जो तंजीम है उसका कभी भी कोई भी एहतजाज हुआ तो ये रिकॉर्ड मौजूद है कि इस तंजीम के एहतजाज के अंदर हमने कभी भी गवर्नमेंट की अमलाक को, हमने अवाम की अमलाक को, यानी किसी चीज़ को हमने नुकसान नहीं पहुँचाया, हमेशा पुरअमन एहतजाज किया। लेकिन इस वक्त जो है मुल्क की सूरत हाल ये है कि मसाइल दिन ब दिन बढ़ रहे हैं। सरकारी मुलाजमीन जो कि सफ़ेद पोश तबका है उसने अपना गुजारा इस तनख्वाह में रह के करना है। अगर मैं आपको बताता चलूँ कि हम तो कहते हैं बिलफर्ज जो भी मीडिया पर्सन हमारे पास आते हैं वो पूछते हैं कि भाई आप आए दिन एहतजाज क्यों कर रहे होते हैं। देखिए एहतजाज अब सिर्फ इस चीज़ का नहीं है कि हमारी तनख्वाहें बढ़ाई जाए, एहतजाज इस चीज़ का है कि जब एक मुल्क के अंदर हमारे हुक्मरान जब ये नारा लगाते हैं कि सबसे पहले तो उन्होंने गवर्नमेंट में आने के लिए नारा लगाया कि दो नहीं एक पाकिस्तान, तो जब एक पाकिस्तान का नारा लगाया तो इसके अंदर जो है निज़ाम भी एक होना चाहिए। अब जहाँ सरकारी मुलाजमीन की बात आ जाती है तो आप देख लें कि पे का निज़ाम एक है ही नहीं, मुख्तलिफ इदारों में डिस्क्रिमिनेशन है पेश के अंदर। अब एक आप तबके को मखसूस को जो है वो तो आप नवाज रहे हैं, जैसे सेक्रेटेरिएट मुलाजमीन हैं, उसके अलावा ब्यूरोक्रेसी है उसको आप दिन ब दिन नवाज रहे हैं, तब आपके पास बजट भी आ जाता है और साल के किसी भी महीने के अंदर उनका कोई भी अलाउंस आप बढ़ा दें, यानी कि आपको कोई रोकने वाला उस चीज़ के ऊपर नहीं है। हुकूमत जो है या हुकूमती पॉलिसियाँ जो हैं वो मुलाजमीन के माबैन तफरीक पैदा कर रही हैं। बिल्कुल इसी तरह है। आप उसकी सबसे बड़ी मिसाल अभी देख लेना कि जो इन्होंने 150% यूटिलिटी अलाउंस के नाम पे सेक्रेटेरिएट मुलाजमीन को और बाकी चंद इदारों को जो कि ब्यूरोक्रेसी का हिस्सा हैं उनको 150% जो है उनकी तनख्वाह में इजाफा करके उन्हें नवाजा है। दूसरी तरफ जब बात आती है निचले तबके की या हम बाकी जितने भी डिपार्टमेंट हैं उनके मुलाजमीन की, तो उस वक्त हमेशा की तरह जो है ख़जाना खाली हो जाता है। ये एक अजीब सी मंतक है जो अभी तक समझ नहीं आई कि आप एक तरफ तो उनको नवाजने के लिए 150% आप तनख्वाहें बढ़ा देते हैं, दूसरी तरफ आप कहते हैं ख़जाना खाली है। अच्छा देखिए, ये जब भी तनख्वाह 5%, 10%, 15% बढ़ती है तो जो छोटा मुलाजम है उसकी तनख्वाह में तो बहुत मामूली सा इजाफा होता है, लेकिन उसका फ़ायदा तो जो ग्रेड 16, 17 अबव उसके लोग हैं उनको ज़्यादा होता है। तो ये जो तनख्वाह बढ़ाने की जो पॉलिसी है, क्या आप इस पर नज़रसानी का भी इसमें आपने अपने चार्टर डिमांड में रखा हुआ है कि इस पर कोई नज़रसानी की जाए ताकि जिस हिसाब से तनख्वाह बढ़े मुलाजम उसका फ़ायदा तो हो? देखिए चार्टर ऑफ डिमांड के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिसमें काफ़ी पॉइंट्स हैं। अब अगर बात हम करते हैं तनख्वाह की, तो आप देख लें कि तनख्वाह का मामला जो है, पहले तो ये डिस्क्रिमिनेशन जो है वो इदारों के अंदर ख़त्म की जाए, ठीक है। तनख्वाह एक बराबर सतह के ऊपर दी जाए, बल्कि मैं तो कहता हूँ कि नेशनल पे स्केल जो है उसके तहत दी जाए। जब नेशनल पे स्केल होगा ना ख़जाने के ऊपर बोझ होगा। गवर्नमेंट सवाल करती है, ठीक है हम आपका जो है, क्योंकि मरकज़ी कायदीन ने गवर्नमेंट को बार बार ये बावर कराया है कि आप तनख्वाहों के अंदर इजाफा करें, मुलाजमीन के मसाइल इतने ज़्यादा हैं कि वो उनको भी जीने का हक़ है। तो गवर्नमेंट आगे से सवाल ये करती है कि भाई इतना बजट कहाँ से लाया जाए। तो पहली बात यह है कि बजट तो आ जाता है, बजट कैसे कि आप 150% जब एक तबके की तनख्वाह बढ़ाएंगे, दूसरी तरफ आप कुछ नहीं देंगे, एक डिस्क्रिमिनेशन आप पहले पैदा कर रहे हैं। आप उसमें वही तनख्वाह जो है सब इदारों के अंदर एक बराबरी की सतह पे आप दें। आप एक पाकिस्तान का नारा लगाते हैं तो उस पर आप अमल दरामद भी करें, आप तनख्वाहें बराबर कर दें
ہمیں اس چیز سے کوئی نہیں ہے کہ آپ نے ہماری ٹھیک ہے آپ اگر جب برابر کریں گے پھر کسی کو یہ نہیں اختیار ہوگا کہ ہم اٹھ کے سڑکوں کے اوپر آئیں ہم کہیں جی وہ دیکھیں کہ ہمارے لیے تو ایک انہوں نے مثال قائم کر دی ہوئی ہے نا. دوسری چیز یہ ہے کہ صرف یہ تنخواہ کا مسئلہ نہیں ہے کہ اس سال جو گزشتہ سال ہے وہ تنخواہ نہیں بڑھی. اس کے علاوہ آپ دیکھ لیں کہ اس وقت 2020 جا رہا ہے. آپ اگر ہماری تنخواہوں کے ساتھ جو الاؤنسز آپ دیکھ لیں جس میں کنوینس الاؤنس ہے, کنوینس الاؤنس اس وقت 2005 کا ہم لے رہے ہیں اور 2020 چل رہا ہے. 15 سال پہلے کا کنوینس الاؤنس ہمیں دیا جا رہا ہے. یہ ہمارے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہے. پھر آپ اس کے علاوہ آپ دیکھ لیں کہ ہاؤس رینٹ ہے. ہاؤس رینٹ 2008 کا جو ہے وہ فری ہے. اب 2008 کے الاؤنس کے اوپر اگر ہم ایک کلاس 4 جو کہ ایک سکیل کے ہے وہ اس کے تمہیں 1400-1500 روپے بنتے ہیں. 1400-1500 روپے میں مجھے آج کے یہ حکمران جو عالی شان بنگلوں کے اندر بلٹ پروف گاڑیوں کے اندر بیٹھ کے مزے کر رہے ہیں وہ یہ بتا دیں کہ ایک غریب 1400-1500 میں کہاں جا کے مکان لے گا. اچھا, یہ جو 14 اکتوبر کو آپ نے اسلام آباد پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے دھرنا دینا ہے تو اس کے لیے تمام قافلوں کو کہا گیا ہے کہ وہ ڈائریکٹلی اسلام آباد پہنچے؟ جی بالکل, اس میں جو ہے ہر ڈپارٹمنٹ نے اس چیز کو کامیاب بنانے کے لیے اس دھرنے کو کامیاب بنانے کے لیے اپنی حکمت عملی جو ہے وہ تیار کی ہے. جیسے ہم کہتے ہیں کہ ہم نے تو اسلام آباد ہی پہنچنے کا کہا ہے کیونکہ ٹائم کو بھی ہم نے دیکھنا ہے. پورے پاکستان سے جو ہے سرکاری ملازمین آ رہے ہیں, 2 دن کی مسافت طے کر کے آ رہے ہیں. آپ کہہ لیں کہ ہم نے تو ایک چیز ہے میزبانی سمجھ لیں ہمارے پاس ہے کیونکہ لوگ سندھ سے بھی آ رہے ہیں, کشمیر سے بھی آ رہے ہیں, بلوچستان سے بھی آ رہے ہیں, دور دراز ایریا سے لوگ آ رہے ہیں. تو وہ 2 دن پہلے کچھ چلے کچھ آج چل رہے ہیں. تو وہ جب ادھر پہنچیں گے تو ہم ظاہری بات ہے ادھر سے ڈائریکٹ ہم تو 15-20 منٹ کے اندر ہم پہنچ سکتے ہیں. لہذا ہم نے اپنے ملازمین کو جو ہے ان کو یہی کہا ہے کہ آپ اسلام آباد میں ہم نے پوائنٹ ایک طے کیا ہے, وہاں پہ ہم پہنچ کے پھر ہم پریس کلب جائیں گے. انشاءاللہ پریس کلب میں اکٹھے ہو کے وہاں سے ہم پارلیمنٹ اسلام آباد کا رخ کریں گے. اچھا, اگر کہیں آپ کو روکنے کی کوشش کی جاتی ہے تو ایسی صورت میں کیا کی جاتی ہے؟ دیکھیں جی, اگر پہلی بات تو یہ ہے کہ گورنمنٹ ہمیں اگر روکنے کی کوشش کرتی ہے تو سب سے پہلے گورنمنٹ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ انہوں نے بھی وہیں پہ ڈی چوک کے اندر مہینوں جو ہے دھرنا دیے رکھا, کئی ماہ تک دھرنا دیے رکھا. اس وقت جب یہ کہہ رہے تھے کہ یہ ان کا رائٹ ہے تو سرکاری ملازمین جو ہے وہ تو اپنے حق کی خاطر کر رہے ہیں. آیا یہ ان کا حق نہیں ہے؟ ہمارا بھی رائٹ بنتا ہے کہ ہم بھی احتجاج کریں اور یہ ہمارا قانونی حق ہے. جب ہماری کوئی نہیں سنے گا تو ہم نے اپنی آواز کو ایوانوں تک پہنچانا ہے. ہم اپنی آواز کو, سرکاری ملازمین کی آواز, ان کے بچوں کے مستقبل کے لیے ہم نکل رہے ہیں, ان کے مستقبل کے تحفظ کے لیے ہم نکل رہے ہیں. تو ہم سر پہ کفن باندھ کے نکلیں گے. ہمیں اس چیز سے کوئی نہیں ہے کہ حکومت کی پالیسیاں کیا ہیں کہ ہمیں روکنے کے لیے وہ لاٹھی چارج کریں چاہے گولیاں چلائیں. جب ایک چیز ہے کہ حق حاصل کرنا ہے تو ایک حق کی خاطر جب ہم نکل رہے ہیں تو یہ بھی ایک جہاد ہے. تو میرے دوستوں سے بھی, باقی آپ کے میڈیا کے توسط سے, تمام سرکاری ملازمین سے, چاہے وہ کسی بھی کیڈر کے ہیں, دیکھیں آپ نے پہلے بات کی کہ جب تنخواہوں میں اضافہ ہوتا ہے تو ہم تو ایک سے 17 سکیل کی نمائندگی کر رہے ہیں ایپکا کے پلیٹ فارم سے, لیکن جب تنخواہیں بڑھتی ہیں تو وہ 18, 19, 20, 21, 22 گریڈ کی بھی بڑھتی ہیں. تو یہ سب سرکاری ملازمین جو ہیں اس وقت یہ سب کو اپنا رول ادا کرنا چاہیے. اور میری آپ کے اس میڈیا کے توسط سے یہ گزارش ہے ان سے کہ وہ آئیں ہمارا بھرپور ساتھ دیں. تو اپنے حق کی خاطر ہم نکل رہے ہیں. انشاءاللہ ہماری جان بھی اس پہ قربان ہوگی تو ہم سمجھیں گے کہ آنے والی نسلیں جو ہیں ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے ہم نے کام کیا. جی ناظرین, آپ نے دیکھا کہ آپ کا کہ پریزیڈنٹ ملک جبریل امان, ان کا کہنا ہے کہ احتجاج ان کا حق ہے اور یہ اپنے حق کے لیے میدان میں نکلے ہیں اور یہ اپنا حق لے کے واپس آئیں گے. سروں پر کفن باندھنے کی باتیں بھی ہو رہی ہیں. حکومت کی طرف سے احتجاج کو روکنے کے حوالے سے حکمت عملی بھی تیار ہے.
میری حکومت سے یہی گزارش ہے کہ حکومت ان غریب سرکاری ملازمین کی بھی سنے، ان کے چارٹر آف ڈیمانڈ پر بھی غور کرے، اور جو ان کا رائٹ بنتا ہے وہ انہیں دیا جائے۔ آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔